3.5 साल की कड़ी मेहनत से तैयार किया जाने वाला दुनिया का सबसे बड़ा और महंगा बहरी जहाज़, जिसको अनसिंकएबल यानी कभी ना डूबने वाला जहाज़ माना जाता था, वो अपने पहले ही बहरी सफ़र में सिर्फ चंद ही मिनटों में कैसे डूबा। नॉलेज टीवी की वीडियोस में एक बार फिर खुशामदीद। ये 10 अप्रैल 1912 का एक खुशगवार दिन था और अटलांटिक ओशियन भी बहुत पुरसुकून था, जिसमें किसी भी तूफान का दूर दूर तक कोई खतरा ना था। लातादाद लोग इस लग्जरी जहाज को देखने के लिए जमा हुए। इस जहाज का नाम RMS टाइटैनिक था और वाइट स्टार लाइन कंपनी ने तकरीबन $8 मिलियन खर्च करके ये खूबसूरत और लग्जरी जहाज तैयार किया था। इस जहाज की लंबाई 269 मीटर और ऊंचाई 53 मीटर थी। इस जहाज को 16 कंपार्टमेंट्स में तकसीम किया गया था और इनको इस तरह से डिज़ाइन किया गया था कि अगर इनमें से 3 या 4 कंपार्टमेंट्स में पानी भर भी जाए तो भी ये जहाज़ नहीं डूब सकता। यही वजह थी कि वाइट स्टार लाइन के वाइस प्रेसिडेंट फिलिप एस फ्रैंकलिन ने पब्लिक के सामने बड़े गरूर से ऐलान कर दिया कि ये जहाज़ अनसिंकएबल है, यानी ये कभी नहीं डूब सकता। 10 अप्रैल 1912 को 2500 मुसाफिरों के साथ ये जहाज़ इंग्लैंड से न्यूयॉर्क अमेरिका रवाना हुआ, जिसको 62 साला एडवर्ड जॉन स्मिथ कैप्टन अपने 800 क्रू मेंबर्स के साथ कंट्रोल कर रहा था। इस जहाज़ ने 42 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से अपना सफ़र शुरू किया। 2 दिन के खुशगवार सफ़र के बाद 12 अप्रैल 1912 को इसको पहली आइसबर्ग वार्निंग मिलती है। समुद्र के बाज़ हिस्सों में टेम्परेचर बहुत कम होने की वजह से बर्फ़ के पहाड़ बन जाते हैं, जिनको आइसबर्ग कहते हैं, और आइसबर्ग के पास से गुजरने वाले जहाज़ इस खतरे की इतला रेडियो सिग्नल्स के ज़रिए से पीछे आने वाले जहाज़ों को देते हैं ताकि वो मोहतात होकर सफ़र करें। 2 दिन के मज़ीद सफ़र के बाद 14 अप्रैल 1912 को मज़ीद 7 आइसबर्ग वार्निंग्स मिलती हैं, मगर शायद कैप्टन एडवर्ड को भी जहाज़ के अनसिंकएबल होने पर पूरा भरोसा था। वो अपनी सिमत हल्की फुल्की तब्दील करता है और उसी तेज़ रफ्तारी से आगे बढ़ता जाता है। ये रात का वक़्त था और बदकिस्मती से चांद भी नहीं निकला था, जिसकी वजह से समुंदर में हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। यखबस्ता हवाएं चल रही थीं और जहाज़ अटलांटिक ओशियन के ठंडे पानी को चीरता हुआ अपनी मंजिल की तरफ जा रहा था। अचानक लुकिंग पॉइंट पर बैठे क्रू मेंबर्स जहाज़ के सामने एक बहुत बड़े आइसबर्ग को देखते हैं। वो जल्दी से घंटी बजाना शुरू कर देते हैं ताकि कैप्टन और दूसरे क्रू मेंबर्स को ख़तरे की इतला हो सके। वो बजरिया काल भी ख़तरे की इतला देते हैं और जहाज़ की सिमत फौरी तब्दील करने का बोलते हैं, लेकिन इससे पहले कि जहाज़ अपनी सिमत तब्दील करता बहुत देर हो चुकी थी, क्योंकि तब तक जहाज़ आइसबर्ग के इंतहाई करीब आ चुका था। ये रात के 11:40 का टाइम था जब जहाज़ की फ्रंट राइट साइड 300 मुरब्बा फुट के आइसबर्ग से टकरा गई। फौरी कैप्टन एडवर्ड ने चंद क्रू मेंबर्स के साथ नुकसान का मुआयना किया तो वो ये जानकर शौक हो गए कि टाइटैनिक तो डूब जाएगा। अब जहाज़ के कंपार्टमेंट्स में पानी दाखिल होना शुरू हो गया। कैप्टन एडवर्ड ने रेडियो ऑपरेटर को फौरी मदद के लिए सिग्नल्स भेजने का बोला, लेकिन मुसलसल सिग्नल्स भेजने के बाद भी कहीं से भी कोई जवाब नहीं आया। मगर रेडियो ऑपरेटर बार बार कोशिश करता रहा। आखिरकार एक करीबी जहाज़ को इनका सिग्नल मिल जाता है। ये RMS कारपेथिया था। उनके रेडियो ऑपरेटर जवाब देते हैं कि वो उनकी मदद के लिए आ रहे हैं। ये सुनकर क्रू मेंबर्स में ज़िंदगी की उम्मीद बरकरार हो जाती है, मगर कुदरत को कुछ और ही मंजूर था, क्योंकि RMS कारपेथिया 107 किलोमीटर दूर था और अगर ये अपनी टॉप स्पीड से भी चलता तो भी इसको पहुंचने में तकरीबन 3.5 घंटे लग जाने थे। मगर सवाल ये था कि क्या तब तक टाइटैनिक डूबने से बचा रहेगा। कैप्टन एडवर्ड के पास मुसाफिरों की जान बचाने का अब सिर्फ एक ही हल था, और वो था लाइफ बोट्स। चुनाचे लोगों को निकालना शुरू किया गया
اور پریورٹی عورتوں اور بچوں کو دی گئی۔ جیسے جیسے جہاز میں پانی بھر رہا تھا ویسے ویسے اس کا آگے والا حصہ ڈوبتا جا رہا تھا۔ جب جہاز ٹلٹ ہونے لگا تو لوگوں میں بھگدڑ مچ گئی، ہر کوئی اپنی جان بچانے کی کوشش کرنے لگا، لیکن یہاں بھی قسمت نے ساتھ نہیں دیا، کیونکہ جہاز میں صرف 20 لائف بوٹس تھیں جن میں صرف 1100 لوگ ہی جا سکتے تھے، لہٰذا لوگ لائف بوٹس میں سوار ہونے کے لیے ایک دوسرے سے لڑنے لگے۔ 1:45 تک تقریباً آگے والا آدھا حصہ پانی میں ڈوب چکا تھا، جس سے پیچھے والا حصہ پانی کی سطح سے کافی اوپر آ گیا۔ جہاز میں ابھی تقریباً 1600 لوگ موجود تھے، جن کے زندہ بچنے کا چانس تقریباً 0 تھا۔ کچھ لوگوں نے لائف جیکٹس پہن کر پانی میں چھلانگیں لگا دیں۔ پیچھے والا حصہ جب پانی کی سطح سے زیادہ اوپر چلا گیا تو اس کا سارا وزن جہاز کے سینٹر پر پڑنے لگا، لیکن اتنا زیادہ وزن سینٹر سے برداشت نہیں ہوا اور جہاز درمیان سے ٹوٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا اور اب پچھلا حصہ بھی پانی میں گر گیا۔ یہ 2:20 کا ٹائم تھا جب پورے کا پورا ٹائٹینک پانی میں ڈوب گیا۔ اس طرح دنیا کے سب سے بڑے اور ان سنک ایبل جہاز کو ڈوبنے میں صرف 2 گھنٹے اور 40 منٹ لگے، اور جن لوگوں نے لائف جیکٹس پہن کر چھلانگیں لگا دی تھیں وہ صرف چند ہی منٹوں میں ہائپو تھرمیا سے مر گئے، کیونکہ اس وقت وہاں کے پانی کا ٹمپریچر -2 ڈگری سینٹی گریڈ تھا۔ ادھر RMS کارپیتھیا جو ٹائٹینک کی مدد کے لیے آ رہا تھا وہ 3:30 پر یعنی 1 گھنٹہ اور 10 منٹ لیٹ بتائی گئی لوکیشن پر پہنچتا ہے تو اسے وہاں پانی میں تیرتی ہوئی لاشوں کے سوا کچھ نہیں ملتا۔ یہ جہاز صرف ان لوگوں کو ہی بچا سکا جو لائف بوٹس میں سوار ہو کر نکل چکے تھے۔ اس کے بعد ٹائٹینک کے ڈوبنے کی وجہ جاننے کے لیے بہت ساری انویسٹیگیشنز سٹارٹ کی گئیں، جن سے ایک حیران کن انکشاف ہوا، اور وہ یہ تھا کہ ٹائٹینک سے صرف 37 کلومیٹر دور کیلیفورنیا کا ایک اور جہاز بھی موجود تھا، اور ٹائٹینک کو آخری آئس برگ وارننگ اسی جہاز نے دی تھی، لیکن بہت ہی زیادہ اندھیرے اور آئس برگز کے خطرے کی وجہ سے یہ جہاز رک گیا تھا اور اس نے اپنا ریڈیو بھی آف کر دیا تھا، جس کی وجہ سے وہ کوئی سگنل وصول ہی نہیں کر سکا۔ اس جہاز کے کچھ کرو ممبرز کا یہ بھی کہنا تھا کہ انہوں نے ٹائٹینک سے کچھ راکٹس اڑتے دیکھے تھے، لیکن ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ٹائٹینک ڈوب رہا ہے، بلکہ ان کو لگا کہ امیر لوگ پارٹی کر رہے ہیں، اس لیے وہ ان کی مدد نہیں کر سکے، اور تقریباً 1500 لوگ اپنی جان کی بازی ہار گئے۔ ایک حیران کن انکشاف یہ بھی کیا گیا کہ وائٹ سٹار لائن کمپنی کے چیئرمین جوزف بروس کی طرف سے کیپٹن ایڈورڈ کو سختی سے تیز رفتاری سے چلتے رہنے کا حکم تھا، کیونکہ وہ یہ سفر صرف 6 دن میں مکمل کر کے ایک ریکارڈ بنانا چاہتے تھے۔ مگر افسوس کہ ٹائٹینک کا پہلا سفر اس کا آخری سفر بن گیا، اور 111 سال گزرنے کے بعد بھی پورا نہیں ہو سکا اور نہ ہی کبھی ہو پائے گا۔ ان انویسٹیگیشنز کے ساتھ ساتھ ٹائٹینک کے ملبے کو تلاش کرنے کے لیے بھی بہت سے سرچ آپریشنز شروع کیے گئے، مگر یہ سارے مشن فیل ہوتے گئے۔ آخرکار 73 سالوں کے بعد ستمبر 1985 میں امریکن اوشین ایکسپلورر رابرٹ بیلرڈ اور ایک فرینچ اوشینوگرافر لوئس مائیکل نے اٹلانٹک اوشین میں 3800 میٹر گہرائی میں ٹائٹینک کا ملبہ تلاش کر لیا۔ انہوں نے دیکھا ٹائٹینک کے دونوں حصے ایک دوسرے سے 600 میٹر دور پڑے ہیں، اور زنگ کی وجہ سے جہاز کی حالت خستہ ہو چکی تھی۔ اب تک جہاز کے پورشنز ایک دوسرے میں دھنس چکے ہیں، اور ایک اندازے کے مطابق 2030 یا 2035 تک ٹائٹینک کے ملبے کا بھی نام و نشان تک مٹ جائے گا، اور پیچھے رہ جائیں گی صرف خوفناک کہانیاں۔ امید ہے کہ نالج ٹی وی کی یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اس کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کیجیے،
اور ایسی بہت سی انٹرسٹنگ ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔